अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला आपके रिस्क में बरकत दे, अल्लाह आपके रिस्क में कुशादगी पैदा फरमाए। ये जुमले हम तकरीबन रोज़ ही सुनते हैं। रिस्क असल में है क्या किसी एक शय का नाम रिस्क है, या रिस्क बहुत सारी चीज़ों के किसी मजमूए को कहा जाता है? हमें से अक्सर लोग समझते हैं कि रिस्क से मुराद या तो पैसा सरमाया है और या फिर खाने पीने की अशिया को रिस्क कहा जाता है। हालांकि रिस्क के मानी बहुत वसी हैं। जहाँ से ज़िंदगी शुरू होती है वहाँ से लेके ख़त्म होने तक ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली हर शय, हर वसीला हमारा रिस्क होता है। खाना पीना, अनाज, सब्ज़ियाँ, फल, ये तो रिस्क हैं ही। वक्त हमारा बहुत बड़ा रिस्क है। वक्त को सही इस्तेमाल करके हम अपनी दुनिया और आखिरत की कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। और वक्त वो रिस्क है कि जिसको अगर ज़ाया कर दिया जाए, इसकी बेकदरी कर दी जाए, तो ये किसी के लिए रुकता नहीं है, आगे बढ़ता चला जाता है। हाँ, इस वक्त रिस्क को ज़ाया करने वाले पीछे रह जाते हैं। उम्र भी रिस्क है। हम अपनी उम्र के 3 हिस्से यानी बचपन, जवानी और बुढ़ापा, इन तीनों दौर के अंदर इस रिस्क को अगर अच्छे ढंग से, अच्छे असूलों, कुदरत के कवानीन के मुताबिक गुजारें तो दुनिया आखिरत की कामयाबी मिल सकती है, सुकून मिल सकता है, खुदा की रज़ा मिल सकती है। इज़्ज़त भी रिस्क है। कुछ लोग सारी ज़िंदगी पैसा सरमाया हासिल नहीं कर पाते, लेकिन उनकी नेक नामी उनके साथ चलती है। उनके लिए वो बहुत बड़ी नेमत होती है। और खुदा न खास्ता अगर कहीं किसी की इज़्ज़त पे हर्फ आ जाए तो पता चल जाता है कि कितनी बड़ी नेमत खो गई है। मोहब्बत भी रिस्क है। ये मोहब्बत ही है जिसके साथ अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक को पैदा किया और अपने से ये जज्बा अपनी मखलूक के अंदर डाल दिया। तो जो लोग मोहब्बत के साथ रिश्तों को लेकर चलते हैं, ज़िंदगी के मामलात को देखते हैं, वो लोग दुनिया में भी पुरसुकून रहते हैं और आखिरत में भी अल्लाह ताला उन्हें अपनी मोहब्बत से नवाजते हैं। गर्ज़ के तमाम तरह के वसाइल रिस्क हैं। औलाद भी रिस्क है। नेक और साले औलाद इंसान की सारी ज़िंदगी का कीमती तरीन सरमाया होता है। इंसान कहता है कि औलाद के ऊपर लगाया हुआ पैसा और वक्त और सलाहियतें वो इन्वेस्टमेंट हैं, वो कमेटी है कि जब निकलती है तो बहुत खुशी मिलती है, बहुत सुकून मिलता है। और बदकिस्मत तरीन इंसान है वो कि जिसको औलाद का कोई दुख देखना पड़ता है। औलाद की सूरत में मिली हुई तकलीफ़ और दुख किसी सज़ा से कम नहीं होता। हमारा हुनर और हमारी तालीम भी रिस्क है, क्योंकि उस हुनर और उस तालीम के ज़रिए से हम रिस्क के बाकी वसाइल हासिल करते हैं, आमदन हासिल करते हैं और उस आमदन से ज़िंदगी गुजारने के दीगर वसाइल हासिल करते हैं। सेहत और तंदुरुस्ती कितना बड़ा रिस्क है। सेहत और तंदुरुस्ती नहीं है तो आपके सामने ख़जाने भरे पड़े हों, किसी काम के नहीं। तंदुरुस्ती और सेहत के साथ ही दुनिया के फ़ायदे हासिल किए जा सकते हैं, अल्लाह की इबादत की जा सकती है, आखिरत का मामला सही किया जा सकता है। बीमार बंदा तो 2 नफल भी पढ़ने के काबिल नहीं रहता। घर, गाड़ी, घर का सामान, ये तो रिस्क हैं ही, मगर हमारा ईमान कितना बड़ा रिस्क है। हमारा इस दुनिया से कामिल ईमान के साथ ख़ात्मा हो, हर मुसलमान की दुआ है। ईमान कामिल की इतनी बड़ी नेमत है, इतना बड़ा रिस्क है कि ये नस्लों में मुंतकिल होता है। दोस्त, अपने रिश्तेदार, ये कितना बड़ा रिस्क है। गम की कोई हालत आ जाती हो और कोई गम गुसार ही ना हो तो बंदा अकेला ही अपने गम में मर जाए। खुशी कितना बड़ा रिस्क है। अगर ज़िंदगी एक रूटीन पे चलती जा रही है, मध्यम अचानक से खुशी मिल जाती है तो कैसे पूरा घर, पूरा माहौल खुशगवार हो जाता है। खुशी कुछ अरसा ज़िंदगी में फ़ील ना हो तो इंसान का मरने को दिल चाहने लगता है। खुशी बहुत बड़ा रिस्क है। खुशी से एनर्जी मिलती है, खुशी से हम दूसरों को एनर्जी देते हैं। बीमारी हर बंदे पे आ जाती है, लेकिन बीमारी में दवा बहुत बड़ा रिस्क है। मसाइल का हल रिस्क है। गर्ज़ के हवा, सूरज, चाँद, सितारे, ज़मीन, दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए इंसान को जो कुछ भी दरकार है वो तमाम के तमाम वसाइल रिस्क के ज़िम्रे में आते हैं। जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं पत्थर के अंदर मौजूद कीड़े को भी रिस्क देता हूँ, तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि अल्लाह ताला उस पत्थर को खाना पीना देते हैं, बल्कि इसका मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला अपनी शान बयान फरमाते हैं कि मैं पत्थर के अंदर कीड़े की ज़िंदगी गुजारने के लिए उसको जितने वसाइल की भी ज़रूरत है वो मैं सब के सब फराहम करता हूँ। हम देखते हैं कि कभी कभी हमारे रिस्क में कमी वाक़या हो जाती है। रिस्क में कमी की सबसे जो बड़ी अलामत होती है, दिल में बेसुकूनी पैदा हो जाती है।
طبیعت میں بے چینی آتی ہے، سب کچھ نظر بھی آ رہا ہوتا ہے کہ موجود ہے، لیکن طبیعت میں ایک عجیب سی بیزاری پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یقیناً اس کی وجہ ہماری کوتاہیاں، ہماری کوئی بھول چوک، ہم کہیں حقوق ادا کرنا بھول جاتے ہیں، کہیں ہم اللہ تعالیٰ کے حقوق اور کہیں بندوں کے حقوق دینے میں کوتاہی کر جاتے ہیں، کبھی شیطان ہم پر حاوی ہو جاتا ہے، کبھی کبھی ہم خواہ مایوس اور ناشکرے سے ہو جاتے ہیں۔ بہت سی وجہیں ہو سکتی ہیں۔ اب اس رزق کو ہم بڑھا کیسے سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب کے ذریعے، اپنے بندوں کے ذریعے بہت سارے طریقے ہمیں بتائے ہیں۔ جو ہے اسے خوشی سے استعمال کریں، اور جو نہیں ہے اس کے لیے محنت کریں، صبر کے ساتھ انتظار کریں اور اللہ پہ کامل بھروسہ رکھیں۔ رزق کی کمی کا اکثر لوگ رونا روتے ہیں۔ مرشد کریم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو بھئی ایک قانون بنا دیا ہے، جیسے کہ ایک دسترخوان بچھا دیا گیا ہے، اس دسترخوان کے اوپر ایک طرف دال پڑی ہے تو دوسری طرف مرغ مسلم بھی پڑا ہے، ایک طرف چٹنی پڑی ہے تو دوسری طرف پلاؤ بھی پڑا ہے۔ مطلب یہ کہ دسترخوان بچ چکا ہے، اب آپ پر ہے کہ آپ اس میں سے کیا لینا چاہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ رزق میں اضافے کے لیے سب سے پہلے ہمارا ایمان کامل ہونا چاہیے اپنے مالک پر کہ واقعی اس نے دسترخوان بچھا دیا ہے۔ دوسری بات، اب ہمیں اس کے اوپر محنت کرنا شروع کر دینی چاہیے، مستقل بنیادوں پہ کوشش جاری رکھیں، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ رازق ہے اور مالک ہماری ذرے جتنی بھی کوشش محنت کو ضائع نہیں جانے دے گا۔ مرشد کریم فرماتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کے وہاں اوپر بینک خزانوں سے بھرے پڑے ہیں، ان کو وہاں سے لینا ہی نہیں آتا، ان کے ارادے اور یقین کمزور ہوتے ہیں، یا پھر ان کو مایوسی گھیرے رکھتی ہے، اللہ پر ان کو توکل کم ہوتا ہے، یا پھر وہ محنت نہیں کرتے، یا پھر وہ دعا نہیں کرتے۔ مرشد کریم سے کسی نے پوچھا کہ اگر محنت سے ہی سب کچھ ملتا ہے تو پھر دعا کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ آپ نے فرمایا شاید تقدیر میں یہ لکھا ہو کہ محنت کر کے دعا کرو گے تو ملے گا۔ محنت اور اللہ سے مانگنا یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، یعنی یقین اور دعا یہ کامیابی کے بہت لازمی انگریڈینٹس ہیں۔ رزق میں اضافے کے جو گر بزرگوں نے ہمیں بتائے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ کبھی کسی مہمان کو سوکھے منہ گھر سے نہ جانے دو، کبھی کسی سوالی کو خالی مت لوٹاؤ، کبھی کسی کے گھر سے برتن آئے تو اس کو برتن کو کبھی خالی مت لوٹاؤ، کچھ نہ کچھ اس میں رکھ کے بھیجو۔ پرندوں اور جانوروں کے دانہ پانی کا انتظام کرتے رہو۔ یہ خیرات کرنا، بھوکے کو کھانا کھلانا، بھوکے کو کھانا کھلانے سے ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ 4 دن کا فاقہ زدہ ہوگا ہی تو ہم اس کو بھوکا گنیں گے۔ کوئی بھی بھوکا ہو سکتا ہے، جس کو بھوک لگی ہے آپ اس کو کھانا کھلائیں، اس کا پورا اجر ملتا ہے۔ کسی کی بھی تکلیف رفع کرنا، آگے بڑھ کر کسی کی مدد کرنا۔ خاص بات جو آج ہماری سوسائٹی میں بہت کم ہوتی جا رہی ہے، بہنیں اور بیٹیاں، ان کی عزت کرنا۔ جب وہ آپ کے گھر آئیں تو کبھی ان کو خالی مت جانے دیا کریں۔ جب کبھی اپنے لیے گروسری کرنے جائیں، پھل لیں، سبزی لیں، گوشت لیں، تو تھوڑا سا کبھی زیادہ لے لیں اور کسی ضرورت مند کے گھر پہنچا دیں۔ اسی طرح جب اپنے لیے لباس، کپڑے وغیرہ خریدنے جائیں تو کبھی کبھار کوئی ایک جوڑا کسی ایسے بندے کو بھی چپکے سے پکڑا دیا جائے جس کا آپ کو پتہ ہے کہ اس کے پاس نئے کپڑے خریدنے کی توفیق نہیں ہے۔ تعلیم کے حصول میں مدد کرنا، چاہے پیسے کی شکل میں، چاہے کتابیں دے کے، چاہے آپ تعلیم یافتہ ہیں تو اس کو تعلیم دیں، آپ اس کو تھوڑا سا وقت دیں، اس کو پڑھائیں۔ ہمارے ہاتھ میں جو ہنر ہے، تعلیم کے علاوہ جو بھی کوئی ہنر ہے، اس ہنر سے ہم نے اپنی آمدن تو حاصل کرنی ہے، لیکن کبھی کبھار اس ہنر کو صرف اور صرف اللہ کی مخلوق کی مدد کے لیے بھی استعمال کریں بلا معاوضہ۔ آپ کو رزق کے جس شعبے میں برکت چاہیے، آپ اس شعبے کو تقسیم کرنا شروع کر دیں، آپ کے رزق میں خود بخود اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ لیکن ہاں، اس نیت سے نہیں کرنا کہ میرے رزق میں برکت ہوگی، بے غرض ہو کر یہ کام کرنا ہے، پھر اللہ کی رحمتوں کے در کھل جاتے ہیں۔ ہماری سماعت، ہماری بصارت، ہماری قوت گویائی، ہمارے جسمانی اعضاء، یہ سب کا سب اللہ کا دیا ہوا رزق ہے۔ اس کو ہم اگر اللہ ہی کی خاطر، اللہ کی رضا کے حصول کی خاطر استعمال کریں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہمارے اس رزق میں ضرور خیر و برکت عطا فرمائیں گے۔ ہمارے پاس اتنا کچھ ہے کہ اگر ہم اس کی لسٹ بنانا شروع کریں تو رزق کی یہ لسٹ بناتے بناتے ہم تھک جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے رزق کو ہم پوری طرح نوٹ نہیں کر پائیں گے۔ مالک کے شکر گزار بندوں کا رزق آپ ہی آپ کو شادہ ہوتا چلا جاتا ہے۔